बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम और आज की बड़ी अहम तरीन खबर और बड़ी डेवलपमेंट यह है कि आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर कह दिया कि मैं अपनी रिटायरमेंट से पहले उन तमाम मुकदमात का फैसला करना चाहता हूं जो इंतहाई अहम है, जिसमें ऐब तरामीम के हवाले से एक बड़ा अहम मुकदमा है। उसके अलावा 22 तारीख को 22 अगस्त का दिन बड़ा अहम दिन है। एक तरफ कप्तान की बेल की तारीख है तो दूसरी तरफ मरियम नवाज और दीगर कई अहम तरीन रहनुमाओं के ज़मानत कैंसलेशन के हवाले से भी तारीख है और साथ साथ वॉल्यूम 10 के हवाले से भी तारीख है। उस पर भी पटिशन जो है उसका भी सिलसिला चल रहा है। आने वाले दिन पाकिस्तान की सियासत में आज मैं आपको खबर देने जा रहा हूँ, बड़ा गौर से सुनिएगा और ये बड़ी अहम तरीन खबर है। आने वाले दिन पाकिस्तान की सियासत में बड़े इंकलाबी दिन होंगे। बहुत से सियासतदान, बहुत सी अहम तरीन शख्सियात जो ये समझ बैठी हैं कि शायद पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के किसी बड़ी सियासी जमात की सियासत ख़त्म हो गई है। ऐसा नहीं होने जा रहा। बज़ाहिर लग यही रहा है, बज़ाहिर सामने यही है, लेकिन पसे पर्दा बहुत सी चीज़ें तब्दील होने वाली हैं। बरसे पर्दा बहुत सी चीज़ें तेज़ी से तब्दील होती नज़र आएंगी। पसे पर्दा बहुत से ऐसे हकायक आपके सामने आएंगे जिनके मुतल्लक आप सोच भी नहीं सकते। एक तो मैं आपको बताता चलूं, सबसे पहली चीज आपको बताता चलूं, इलेक्शन हो रहे हैं। ये जो तमाम मीडिया में एक शोर मचा हुआ है, बड़े बड़े दानश्वर ये जो बात कर रहे हैं कि 3 साला मंसूबा शुरू हो गया, 3 साल की टेक्नोक्रेट हुकूमत शुरू हो गई, तो मैं खबर दे दूं कि 3 साल की टेक्नोक्रेट या 3 साल का निगरान सेटअप नहीं है। मैं पहले भी इस बात का इंकशाफ कर चुका हूं कि ये हर सूरत में इंतखाबात होने हैं और मैक्सिमम फरवरी तक जाएंगे, इससे आगे नहीं जाएंगे। हो सकता है ये फरवरी से भी बहुत पहले हो जाए, हो सकता है ये 90 दिनों के अंदर हो जाए, हो सकता है ये फरवरी तक जाए, लेकिन फरवरी से आगे ये मामला नहीं जाएगा और ना ही इस मामले को फरवरी से आगे कोई जाने देगा। एक बात तो क्लियर है। मियां नवाज शरीफ के हवाले से बड़ी अफवाहें गर्दिशकारियां कि मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। कहा गया कि सितंबर के वस्त में वो पाकिस्तान आ जाएंगे। मेरे पास इतला यह है कि मियां नवाज शरीफ ने अभी तक पाकिस्तान आने का फाइनल फैसला नहीं किया है। मियां नवाज शरीफ भी इस इंतजार में है कि किसी तरीके से इलेक्शन की डेट अनाउंस हो तो मैं पाकिस्तान की तरफ जाऊं। वो इलेक्शन की डेट अनाउंस होने से पहले किसी सूरत में भी पाकिस्तान आना नहीं चाहते। वो हालात को देख रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में कहीं उनके साथ कोई बड़ा हाथ तो नहीं हो जाएगा, क्योंकि बहुत से हलकों में ये बात गर्दिश कर रही है कि -4 का फार्मूला तैयार किया जा रहा है और अगर -4 का फार्मूला तैयार कर दिया जाता है तो फिर उस -4 में 3 लोग वो होंगे जो हुकूमत में रह चुके हैं, यानी यह हुकूमती सियासी जमातों में रह चुके हैं, जिनमें मियां नवाज शरीफ का नाम भी शामिल है, जिनमें आसिफ अली जरदारी का नाम भी शामिल है और जिनमें मोहतरमा मरियम नवाज का नाम भी शामिल है। इमरान खान का नाम तो उन्होंने इसमें शामिल किया ही हुआ है, लेकिन कुछ अहम तरीन हलकों से मेरी बात हुई तो उनका कहना था कि माइनस का फार्मूला इस दफा नहीं होगा। माइनस के फार्मूले पर गौर जरूर हुआ था, माइनस के फार्मूले पर काम भी हुआ था, लेकिन माइनस के फार्मूले से तकरीबन सिस्टम की तबाही हो जाती है। माइनस के फार्मूले से पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की जग हसाई होती है। माइनस के फार्मूले से इन आने वाले दिनों में सियासी कल्चर इंतहाई नुकसान में जाता है, जिसके बाद फैसला यह हो चुका है किसी जगह कि माइनस का फार्मूला नहीं होगा। हाँ, पसंद नापसंद पर कुछ अमल हो सकता है, पसंद नापसंद की बुनियाद पर किसी को जिताया और किसी को हराया जा सकता है। एक बात तो बड़ी क्लियर हो चुकी है कि इलेक्शन होंगे। मैं फिर कह रहा हूं, इलेक्शन से भागना या इलेक्शन से भागने की कोशिश करने वाले बहुत से लोग जो हैं वो शायद आने वाले दिनों में मुआशी और सियासी इस्तेहकाम की खातिर उन्हें दोबारा इलेक्शन की तरफ आना पड़े। इलेक्शन के हवाले से तो यह बात क्लियर हो गई। माइनस फार्मूला के हवाले से मैंने कहा है कि अगर माइनस पे बात गई तो फिर -4 होगा, अगर माइनस पे बात गई तो फिर -4 होगा। जबकि अहम तरीन हल्के
میں بہت سے لوگوں کی رائے یہ ہے کہ کسی کو بھی مائنس نہ کیا جائے، لیکن اگر مائنس کیا گیا تو پھر میں کہہ رہا ہوں -4 ہوگا، -1 نہیں ہوگا۔ تحریک انصاف کے چیئرمین کے حوالے سے بڑی تیزی کے ساتھ بہت سی چیزیں گردش کر رہی تھیں۔ تحریک انصاف کا نشان ہوگا بیلٹ پیپر یا نہیں ہوگا؟ راجہ ریاض کا یہ کہنا ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف بھی نہیں ہوں گے اور تحریک انصاف بھی نہیں ہوگی اور بلے کا نشان بھی بیلٹ پیپر پر نہیں ہوگا۔ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، راجہ ریاض صاحب کا جتنا کام تھا وہ مکمل ہو چکا ہے۔ راجہ ریاض صاحب نے جہاں جتنا استعمال ہونا تھا وہ ان کا استعمال ہو چکا ہے، اور پاکستان کی سیاست میں اگر ہم ماضی سے سبق سیکھیں تو جس کا جتنا استعمال ہوتا ہے اس کا اتنا استعمال ہونے کے بعد اسے سیاسی طور پر فارغ کر دیا جاتا ہے۔ راجہ ریاض کا دعویٰ جو ہے وہ غلط ثابت ہوگا۔ میں آج آپ کو چیلنج سے کہہ رہا ہوں، آئندہ انتخابات میں نہ صرف تحریک انصاف بھی ہوگی، بلے کا نشان بھی ہوگا، اور تحریک انصاف کے چیئرمین بھی باقاعدہ میدان میں ہوں گے۔ وہ الیکشن کمپین کو ہیڈ کرتے ہیں، وہ جیل میں ہوتے ہیں، جیل سے باہر ہوتے ہیں، لیکن وہ پاکستان کی سیاست میں ہوں گے۔ اب میاں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے، چونکہ میاں نواز شریف ابھی کسی صورت میں واپس نہیں آنا چاہتے، میاں نواز شریف نے اپنے قریبی ترین حلقوں کو کہا ہے کہ مجھے واپس اس وقت آنا چاہیے جب پاکستان کے اندر الیکشن کی تاریخ اناؤنس ہو، میں واپس آ جاتا ہوں، پتہ چلتا ہے کہ یہ کوئی سسٹم 3 سال کے لیے یا 2 سال کے لیے یا آگے کا سسٹم ہے، تو پھر میں کیا کروں گا؟ حالانکہ میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں یہ سسٹم 3 سال نہیں چلے گا، الیکشن ہوں گے، لیکن شریف خاندان کے ذہن میں یہ بات چل رہی ہے۔ جس کے بعد نواز شریف نے ابھی وطن واپسی کا فیصلہ نہیں کیا، جبکہ نواز شریف کی پارٹی بار بار میاں صاحب سے یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کا آنا انتہائی ضروری ہے۔ اور آپ کو ایک دلچسپ اور بڑی مزیدار بات بتا دوں کہ ایک طرف تو میاں صاحب کی پارٹی کے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا آنا ضروری ہے، دوسری طرف چھوٹے میاں صاحب، بڑے میاں صاحب کو باتوں ہی باتوں میں یہ ڈرا بھی رہے ہیں کہ میاں صاحب آپ کا آنا ضروری نہیں ہے، آپ فوری آئیں گے تو کوئی نقصان ہو سکتا ہے، مجھے جہاں سے گارنٹی ملنی ہے مجھے وہاں سے گارنٹی نہیں مل رہی۔ یعنی چھوٹے صاحب، چھوٹے بھائی ہر صورت میں آئندہ کے لیے بھی اپنا راستہ کلیئر رکھنا چاہتے ہیں، جبکہ بڑے بھائی کو آئندہ کے لیے بھی سیاست سے آؤٹ کرنا چاہتے ہیں۔ میرے پاس کچھ اہم ترین ذرائع سے ایک خبر جو بڑی تیزی سے گردش کر رہی تھی، میں نے جب اس خبر پہ جا کے انویسٹیگیشن کی، اس خبر کے حوالے سے کنفرمیشن کی، تو پتہ چلا کہ یہ بات 100% غلط ہے کہ میاں نواز شریف کی وطن واپسی پر انہیں بالکل اوپن گراؤنڈ دے دی جائے گی، نہ ان کی گرفتاری، نہ انہیں مقدمات کا سامنا، نہ کوئی ایسی چیز ہوگی۔ ذرائع کہتی ہیں کہ میاں نواز شریف کو نہ صرف مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا بلکہ کچھ عرصہ جیل میں بھی ان کو گزارنا پڑے گا، اور اگر نیب آرڈیننس کے حوالے سے، نیب ترامیم کے حوالے سے سپریم کورٹ سے کوئی ایسا فیصلہ آ جاتا ہے اور کچھ شکیں اڑا دی جاتی ہیں، تو اس کے بعد پھر خالی بڑے میاں صاحب نہیں بلکہ سابقہ PDM کی حکومت کے کئی اہم ترین رہنما بھی جیلوں کے اندر ہوں گے۔ مزید کیا ہوگا انتظار کیجیے، اگر بھی لوگ کا اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔